अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर उमैर आपकी खिदमत में हाज़िर है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की इस अहम वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ कि माइग्रेन, दर्द शकीका या आधे सर का दर्द क्या होता है, क्यों होता है, इसकी ख़ास अलामात क्या हो सकती हैं और इसका इलाज कैसे मुमकिन है। नाजरीन, ये मर्ज़ आपके घर में यकीनन किसी को होगा, बड़ा कॉमन मर्ज़ है, ये बीमारी बड़ी कॉमन है और ये मर्द और ख़वातीन दोनों में ये मर्ज़ होता है। लेकिन इस मर्ज़ का जो फ्रीक्वेंसी है, शिद्दत है, वो ख़वातीन में ज़्यादा होती है मर्दों की निस्बत। और ये बीमारी 15 से 45 साल तक की उम्र के लोगों को ज़्यादा मुतासिर करती है। और देखा यही गया है कि जिन लोगों को ये मर्ज़ हो, आम तौर पर 40 से 45 साल के बाद बेशक लोग इस मर्ज़ का शिकार रहे हों, वो इस मर्ज़ से आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने लगते हैं। तो समझ लें कि 15 से 45 साल तक के लिए ये बीमारी रहती है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती है। तो इस बीमारी की वजह क्या है, इसको यूँ जान लें कि हमारा जो दिमाग है, ये हमारी दिमाग की हड्डी जिसको स्कल बोन्स कहते हैं, इसके अंदर बंद है। और इस दिमाग के अंदर अगर खून का बहाव एक ज़्यादा मिकदार से बढ़ जाए तो ये दिमाग के ऊपर प्रेशर डालता है, और चूँकि दिमाग एक हड्डी के अंदर बंद है, ये फैल नहीं सकता, तो इस प्रेशर की वजह से इसके जो नर्व्स हैं उसके अंदर इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाती है, सोजिश होती है, और इस सोजिश की वजह से मरीज़ को दर्द होता है। और मरीज़ जो अपनी दर्द बयान करता है वो बताता भी यूँ ही है कि मुझे ऐसे दर्द हो रहा है कि जैसे मेरी नसें फट रही हैं, मेरा दिमाग फटने वाला हो रहा है, और शदीद किस्म की ये दर्द मरीज़ महसूस करता है। तो नाज़रीन, इस मर्ज़ की जो वजह है, तो ये तो मैंने आपको बता दी कि दिमाग के अंदर खून का जो बहाव है उसकी वजह से ये ज़्यादा होता है। इस मर्ज़ की तशख़ीस के लिए ना तो किसी खून के टेस्ट की ज़रूरत होती है, ना किसी सीटी स्कैन, एमआरआई या ईईजी की ज़रूरत पड़ती है, बल्कि ये ख़ालिस्तन प्योरली एक क्लिनिकल बेसिस के ऊपर हम इसकी तशख़ीस बनाते हैं। अलामात की बुनियाद के ऊपर हम इसकी बड़ी आराम से इसकी तशख़ीस बना सकते हैं। नाज़रीन, इस मर्ज़ की जो ख़ास अलामात हैं उनमें आधे सर का दर्द, वो आपके राइट साइड के ऊपर भी हो सकता है, लेफ़्ट साइड के ऊपर भी हो सकता है। और ये ज़रूरी नहीं है कि ये सर का दर्द या जो माइग्रेन है ये सिर्फ़ एक साइड पर हो, ये सर के आगे वाली साइड पर भी हो सकता है और सर के पीछे और गर्दन की तरफ भी हो सकता है। तो ये एक गलत कंसेप्ट है कि जी ये दर्द माइग्रेन का है जो वो सिर्फ़ एक साइड पे हो सकता है। एक साइड पर भी हो सकता है, लेकिन आगे और गर्दन के पीछे वाली साइड के ऊपर और दिमाग के सर के पीछे वाली साइड के ऊपर भी ये दर्द हो सकता है। ये दर्द आम तौर पर 4 घंटे तक रहता है, लेकिन कुछ कंडीशंस में ये दर्द 24 घंटे और शदीद कंडीशंस के अंदर ये दर्द 72 घंटे तक भी जारी रह सकता है। दर्द की शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है, शदीद दर्द होता है, थ्रोबिंग हेडेक होती है, सर फटने वाला महसूस होता है, और दिमाग की जो नसें हैं, रगें हैं, वो मरीज़ को फड़फड़ाती हुई भी महसूस होती हैं कि ये नसें फटने वाली हो रही हैं। इसकी और एक ख़ास अलामत यह है कि इस दर्द के अंदर फ़ोटोफोबिया होता है मरीज़ को। मरीज़ जैसे ही धूप में जाता है या वो जहाँ पर लाइट्स चल रही हों, जैसे ही वो उस जगह पे जाता है तो उसकी जो दर्द की शिद्दत है वो बढ़ने लगती है। और इस तरह का मरीज़ कोशिश करता है कि जब उसको दर्द हो तो वो अंधेरे कमरे में एक कोने के अंदर कोशिश करता है कि आराम करे, उससे उसको दर्द में जो है वो रिलीफ़ महसूस होता है। इस दर्द का एक और फीचर है फोनोफोबिया, मतलब मरीज़ को आवाज़ से खौफ महसूस होता है। घर में थोड़ी सी भी अगर टीवी की आवाज़ ज़्यादा हो, बच्चों का शोर ज़्यादा हो या मोबाइल की आवाज़ ज़्यादा हो, तो इन लोगों का जो सर का दर्द है वो बढ़ने लगता है। इसी वजह से इसको फोनोफोबिया भी कहते हैं। इस डिज़ीज़ की एक और अलामत है जिसे हम अपनी मेडिकल लैंग्वेज में आरा बोलते हैं। इसमें यह होता है कि दर्द शुरू होने से कुछ देर पहले मरीज़ को मतली की सी कैफियत हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, और मरीज़ इसको बयान यूँ करता है कि मेरे पेट में गैस है और वो गैस मेरे दिमाग को चढ़ रही है। ये बड़ी कॉमन एक कंप्लेंट है जो मरीज़ अक्सर करते हैं, और ये उस दर्द के शुरू होने से कुछ देर पहले की कैफियत है। या कुछ मरीज़ों को
آنکھوں کے آگے اس طرح محسوس ہوتا ہے جس طرح تارے ٹوٹ رہے ہیں یا فلیشنگ لائٹس ان کی آنکھوں کے سامنے ان کو محسوس ہوتی ہیں، اور اس کے کچھ گھنٹے کے بعد ان کو سر میں شدید درد شروع ہو جاتا ہے۔ اس کنڈیشن کو ہم آرا بولتے ہیں۔ تو یہ مخصوص علامات ہیں اس مرض کی، جس کی بنیاد پر ہم یہ تشخیص کر لیتے ہیں کہ یہ جو درد ہے یہ مائیگرین ہے یا یہ درد شقیقہ ہے۔ اب اگر ہم اس کے ٹریگرز کی طرف آئیں تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ درد بڑھتا ہے۔ تو پہلی ہے اس میں جینیٹکس، مطلب موروثی طور پر یہ بیماری آپ کے جینز کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ کے والد یا والدہ ان میں سے کسی ایک کو بھی مائیگرین ہے، درد شقیقہ ہے، تو 50% چانس ہے کہ آپ کو بھی درد شقیقہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ کے والد اور والدہ دونوں اس مرض سے متاثر ہیں تو 75% چانس ہے کہ آپ کو بھی یہ مائیگرین یا درد شقیقہ ہو سکتا ہے۔ باقی جو عوامل اس مرض کو بڑھا سکتے ہیں ان میں نیند کی کمی ہے، یا خواتین میں ماہواری کے کچھ خاص ایام ہیں ان کے اندر ان کا سر کا درد بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، کچھ لوگوں میں ناشتہ مس کر دینے سے ہائپوگلائسیمیا، شوگر کی کمی ہونے کی وجہ سے مائیگرین کا اٹیک ہو سکتا ہے، کچھ لوگوں میں روٹین کی تبدیلی، مطلب ان کی جو روزمرہ کی روٹین ہے اس سے اگر تھوڑی سی بھی تبدیلی آ جائے تو اس وجہ سے ان کے اندر سر کے اندر جو ہے وہ درد شقیقہ کا اٹیک ہو سکتا ہے۔ اسی طرح موسم کی تبدیلی، اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو مائیگرین کا اٹیک ہو سکتا ہے۔ اور کچھ لوگوں میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ کافی استعمال کریں، چیز کا استعمال کریں، یا خاص طور پر ٹھنڈی آئس کریم اگر وہ کھا لیں تو ان کے اندر بھی اس درد کی جو کیفیت ہے وہ بڑھ سکتی ہے اور یہ مرض بڑھ سکتا ہے۔ تو یہ سارے میں نے آپ کو ٹریگرز بتا دیے ہیں، آپ کو یقیناً پتہ ہوگا کہ آپ کو ان کون سے ٹریگرز میں سے آپ کے درد شقیقہ کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اب اگر ہم اس کے علاج کی طرف آئیں تو وہ لوگ جن کو 6 ماہ میں 1 سے 2 بار یہ مرض ہوتا ہے تو ان کے لیے تو کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ سمپل پین کلرز لے کے اس درد سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن میرا کنسرن وہ لوگ ہیں جن کو 1 ماہ کے اندر 3 سے 4 بار یہ اٹیک ہوتا ہے، جن کو بار بار درد کی دوائیاں لینی پڑتی ہیں اور سم ٹائم ان کو انجیکشنز لگوانے پڑتے ہیں، اتنا شدید درد ہوتا ہے۔ تو ان مریضوں کو کس طرح ٹھیک کرنا ہے، اس کے لیے ہم نے 3 سٹیپ کے اوپر کام کرنا ہے۔ سب سے پہلا سٹیپ ہم نے اس کے اوپر یہ کرنا ہے کہ ہم نے کوشش کرنی ہے ان مریضوں کے اندر کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ان کا ٹریگرز کون سے ہیں، یعنی کن وجوہات کی بنیاد پر ان کو یہ اٹیک ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے میں ان مریضوں کو یہ ہدایت کروں گا کہ آپ لوگ اپنی ایک فوڈ ڈائری بنائیں اور آپ روزانہ جو بھی کھاتے ہیں، جو بھی پیتے ہیں، اس کو ڈیٹ کے ساتھ لکھتے جائیں، اور جس دن آپ کو درد محسوس ہو، یہ درد کا اٹیک ہو، آپ دیکھیں کہ اس دن آپ نے کیا کھایا، اور اسی طرح اگلے آپ جو کچھ دن ہیں اس طرح ان میں اندازہ کریں کہ آپ نے جو کھایا تھا وہ اسی دن بھی وہی درد تھا، جو آج میں نے کھایا اس کے ساتھ بھی وہی درد ہے، تو آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ کسی خاص خوراک کی وجہ سے میرا یہ سر درد جو ہے وہ بڑھتا ہے۔ اور جو لوگ پرانے مریض ہیں ان کو تو ویسے ہی اس چیز کا بڑا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے، ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہم کوئی بھی خوراک کھاتے ہیں جو خاص قسم کی تو اس سے ہمارا سر درد ہوتا ہے۔ تو آپ لوگ اپنے ٹریگر کو پہچانیں اور اس کو کم کر کے آپ اس سے آسانی سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر اگر آپ کو شدید درد ہو رہا ہے تو آپ وقتی طور پر پین کلرز جس میں ڈسپرین ہے، پیراسیٹامول ہے، یا درد کی کچھ اور دوائیاں ہیں، ہم یہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آخر میں اس دوائی سے بچنے کے لیے، یعنی پریونشن کے لیے کہ ہمیں اس کا اٹیک نہ ہو، اس کے لیے ہم مرگی سے بچنے والی کچھ دوائیاں ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، بیٹا بلاکرز ہے، کیلشیم چینل بلاکرز ہے، اس طرح کی دوائیاں ہم استعمال کرتے ہیں۔ لیکن ان دوائیوں کو استعمال کرنے سے پہلے یقینی طور پر آپ اپنے ڈاکٹر سے پہلے رجوع کریں، پھر استعمال کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اگر آپ کو آپ کے سر درد سے متعلق کوئی بھی علامات ہیں تو آپ میسج کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔